बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फ़याज़ महमूद और आप देख रहे हैं फ़याज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जो इंसान जो ख़ासकर सेहत से जो रग़बत रखते हैं लोग, वो इसलिए जाते हैं कि वहाँ पर जाएं और जाकर अपना कुछ लम्हात जो है कुदरत के बिल्कुल हसीन नज़ारों के करीब गुजारें, जहाँ पे हम अच्छा वक्त गुजारें, इंजॉय करें और वापस आ जाएं अपने प्यारों के पास। लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा होता है, कुछ सानहा हो जाता है जिसके बाद इंसान अपनी खुशियाँ मनाने गया होता है और उसके बाद वहाँ पर इस तरह का वाक़यात पेश आ जाते हैं, जैसा कि आज मरी में वाक़या पेश आया है। जब भी ये वाक़या इस तरह का सामने आता है तो मुझे गुज़श्ता साल जो मरी का सानहा था वो याद आ जाता है। इस दफ़ा हुकूमत की जानिब से हमें बताया गया था कि कोशिशें की जा रही हैं कि खुदा न खास्ता ऐसे किसी भी वाक़े से बचा जा सके और उसके लिए एक इंतज़ामात को यकीनी बनाया गया है। इंतज़ामात क्या बनाए गए थे यकीनी? उसमें कहा गया था कि स्नो कैंप्स लगा दिए गए हैं, जो पुलिस की नफरी और मज़ीद बुला ली गई है ताकि इस पूरे एरिए को सेफ़ बनाया जा सके। सियाहत का एक मरकज़ है मरी, आपको मालूम है, वहाँ पर लोगों की एक्सेस आसान है, इस्लामाबाद के करीब है, तो लोग आसानी से वहाँ पर चले जाते हैं। तो जैसे ही स्नोफॉल स्टार्ट होती है, यानी कि सीज़न आता है स्नो का, तो लोगों की कोशिश होती है कि चलें वहाँ पर जाके इस बर्फ़बारी को एंजॉय करते हैं और अपने ज़िंदगी के इन लम्हात को यादगार बना लेते हैं। लेकिन आज एक जो वाक़या पेश आया है पतरियाटा के एक होटल में, जहाँ पर 3 अफराद जिनकी लाशें मिली हैं वो पुरअसरार तौर पे जाँ बहक हो गए, अपनी जान की बाजी हार गए हैं। उनके आप देखें जिस तरह वो तस्वीर सामने आई है, उसमें आप देख सकते हैं कि वो किस तरह वो लेटे हुए हैं, यानी कि बेतरतीब से हैं। समझ नहीं आ रही कि ये वाक़या दरपेश आया तो आया कैसे। उसमें वो देखें उनके जॉगर्स उन्होंने पहन रखे हैं, शूज़ उन्होंने नहीं उतारे, जैकेट्स उन्होंने पहन रखी हैं और नीचे ही वो लेटे हुए हैं। बल्कि एक जो शख्स है वो वाइट जो बिस्तर होता है उसके ऊपर लेटा हुआ है, साथ जो दूसरे 2 हैं वो नीचे लेटे हुए हैं और एक चौथा जो शख्स है वो बेहोश हुआ है। तो अब जब वो होश में आएगा तो वो ही बता सकेगा कि असल में मामला हुआ क्या। लेकिन इस हवाले से तहकीकात शुरू कर दी गई हैं। जो लोग जाँ बहक हुए हैं, जान की बाजी हारे हैं, वो मोहम्मद अवैस है, फैसल अयाज़ है और मोहम्मद शाहरुख है। इन 3 लोगों ने ज़िंदगी की बाजी हार दी। अब वहाँ पर सूरत हाल ये है कि इन्वेस्टिगेट हो रहा है। जो वहाँ पर फ्रांसिक टीमें वहाँ पर पहुँची, उन्होंने तमाम तरह एविडेंस इकट्ठा कर लिया और इस नुक्ते पर पहुँचने की कोशिश की जा रही है कि इन लोगों की मौत की रीज़न क्या है। लेकिन उस तस्वीर में मुझे एक हीटर दिखाई दे रहा है जो बैक साइड पे, ऑल्दो कि वो जो पानी गर्म पानी वाला जो हीटर होता है वही है, तो लेकिन ज़ाहिर है कुछ ना कुछ तो हुआ है कि वो तीनों से चारों अफराद वहाँ पर बेहोश हुए, 3 की डेथ हो गई, 1 बेहोश हैं। तो ये आखिर हुआ क्या? तो मैं आप सबसे इतनी ज़रूर रिक्वेस्ट करूँगा कि जब भी आप सियाहत के लिए जाते हैं, ज़ाहिर है जो वक्त आना है मुश्किल वो तो आना ही आना है, उसको टाला नहीं जा सकता, लेकिन अपनी एक कोशिश ज़रूर की जा सकती है। तो जब भी इस तरह होटल में आप क़याम करते हैं तो सबसे पहले तो आप उस होटल को अच्छे तरीके से चेक कर लीजिए, कोई लीकेज तो नहीं हो रही, कोई गैस लीकेज तो नहीं है या कोई और भी मसला हो सकता है। फिर उसके बाद जो रोशनदान है, जो खिड़की है, उसको हल्का सा ज़रूर खुला रखें ताकि जो हवा है, वो वेंटिलेशन है, वो ज़रूर हो, ताकि आप सोए होते हैं तो इंसान को क्या पता आपके इर्द गिर्द क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा। तो उससे बेहतर है कि आप हवा जो है वो ज़रूर चले। और बाकी पाकिस्तान में ज़ाहिर है वो उस तरह के इंतज़ामात भी नहीं हैं, प्राइवेट होटल्स हैं, ये पैसों की इनको चक्कर होता है, बस हमें पैसे मिल जाएं, इंतज़ामात ये करके दें या ना दें, फैसिलिटी लोगों को दें या ना दें, इससे इनको गर्ज़ ही नहीं है। तो इसलिए आपने अपनी प्रोटेक्शन को यकीनी बनाना है और उसके लिए आप इंतज़ामात करके जाएं। ऐसे ही वहाँ पर ना जाएं, बाद में इंसान को पछतावा हो कि ये सब क्या हो गया। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इस होटल से मुकम्मल तौर पे तहकीकात होनी चाहिए कि आखिर ऐसा सब कुछ कैसे हो गया कि देखते ही देखते 3 अफराद हंसते खेलते इंसान दुनिया से रुखसत हो गए। जब भी जाएं अपने अरेंजमेंट्स पूरे करके ले जाएं, अपनी किट साथ लेके जाएं, अपना सामान साथ लेके जाएं और रूम को प्रॉपर चेक करें, कोई लीकेज नहीं है, कोई
رات کو ہیٹر آن نہ کیجئے، سونے سے پہلے اس کو ہر صورت بند کر دیجئے، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو نیند آ رہی ہے تو ہیٹر چل رہا ہے تو آپ بس پھر آپ نے کوئی رسک نہیں لینا، فوری طور پہ اسے بند کرنا ہے، تاکہ ایسا نہ ہو کہ آپ کو نیند آ جائے اور پھر خدا نخواستہ آپ کو کسی سانحے سے گزرنا پڑے۔ مری کیونکہ ان دنوں برف باری ہوگی، لوگوں کا رش ہوگا، تو ضرور کوشش کیجئے لیکن احتیاط کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو حفظ و امان میں رکھے۔ اور ناظرین، وہ کہتے ہیں نا کہ یہ انسان ایک نہ ایک دن اپنے کیے کا اس کے سامنے آ ہی جاتا ہے، پکڑا ہی جاتا ہے۔ ایسا ہی ایک واقعہ پیش آیا ہے آج سے 7 سال قبل۔ ایک خاتون تھی جس کو اس کے اپنے ہی شوہر نے قتل کر دیا تھا صرف گھریلو ناچاکی پر، اور اس نے اس کو قتل کیا اور وہاں سے رفو چکر ہو گیا، یعنی کہ بھاگ گیا، اور اس کو یہی تھا کہ جی بس میں بچ گیا، قدرت نے مجھے بچا لیا، جو بھی کر لیا، پولیس کی پہنچ سے میں دور ہو گیا، مجھے کوئی اب پکڑ سکتا ہی نہیں ہے۔ لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ انسان بھاگتا ضرور ہے لیکن ایک نہ ایک دن اللہ تعالیٰ کی پکڑ میں انسان ضرور آ جاتا ہے۔ تو ایسا ہی واقعہ کچھ پیش آیا ہے لاہور کے علاقہ اقبال ٹاؤن میں، جہاں پہ ایک خاتون کو جس سے 7 سال قبل قتل کیا گیا، اس کے شوہر کی جانب سے قتل کیا گیا، بعد میں وہ فرار ہو گیا۔ اب وہ پولیس نے اسے حراست میں لے لیا ہے، یعنی کہ اس کو اریسٹ کر لیا ہے، اور قدرت کا انتقام کہہ لیجئے، اللہ تعالیٰ کی کرنی کہہ لیجئے، کہ اس سے آلہ قتل بھی برآمد ہو گیا ہے۔ یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہو گئی ہے کہ وہ آلہ قتل اس سے برآمد ہوا ہے، اور اب اس پہ انویسٹیگیشن ہو رہی ہے تاکہ اس کیس کو بھی منطقی انجام تک پہنچایا جا سکے۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ گھریلو جھگڑے، ناچاکیاں کس گھر میں نہیں ہوتی، ہر جگہ پہ ہوتی ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو لوگ صبر نہیں کرتے، غصہ نہیں ان کو بہت زیادہ آتا ہے اور غصے پہ قابو نہیں کر پاتے، تو وہ بعد میں پچھتاتے ہیں۔ لیکن جب اس طرح کا کوئی واردات ہو رہی ہوتی ہے تو جو قاتل ہوتا ہے وہ بھول جاتا ہے کہ ایک نہ ایک دن اللہ کے ہاں بھی جانا ہے۔ وہ مقتول تو بیچاری دنیا سے چلی گئی، وہ آپ کی وائف تھی، آپ کی عزت تھی، آپ نے اس کو پروٹیکشن دینی تھی، آپ بجائے اس کو پروٹیکشن دیتے آپ نے اپنے ہی ہاتھوں سے قتل کر دیا، اور پھر اس زوم میں مارے گئے کہ جی میں تو فرار ہو جاؤں گا، میں بھاگ جاؤں گا اور مجھے کوئی پکڑ نہیں سکتا۔ تو یہ انسان کی بھول ہوتی ہے۔ آپ کب تک بھاگتے ہیں؟ اس دنیا کی عدالت سے تو آپ بھاگ جائیں گے، لیکن آخرت کی ایک عدالت بیٹھی ہوئی ہے، وہاں پہ تو ایک ایک چیز نوٹ ہو رہی ہے۔ ہمارے ہاتھ، پاؤں، آنکھیں، زبان، کان، جو ناک، چہرہ، ہر چیز گواہی دینے کے لیے تیار بیٹھی ہے۔ تو پھر ہم کیوں ایسا کام کرتے ہیں کہ جس سے ہمیں بھاگنا پڑے؟ تو اگر آپ کی کوئی بیوی سے نہیں بنتی تھی تو ایک اسلامی طریقہ موجود ہے، آپ اس سے علیحدگی اختیار کر سکتے ہیں، اس سے آپ ڈائیورس دے دیں، الگ ہو جائیں۔ لیکن آپ تب یہ کر سکتے ہیں جب آپ کو حلال حرام کی تمیز ہو، اور ویسے بھی قتل تو ایک قتل جو ہے وہ تو پوری انسانیت کا قتل ہے، اور جس نے بچایا اس نے گویا پوری انسانیت کو بچایا۔ تو اس لیے میں آپ سب سے ضرور کہوں گا کہ اپنے غصے پہ قابو رکھیے۔ یہ غصہ جو ہے شیطانی چیز ہے، آئے بسم اللہ پڑھ لیجئے، پانی پی لیجئے، بیٹھ لیجئے، بجائے کہ بعد میں آپ کو پچھتانا پڑے کہ میں نے یہ کیا کر دیا۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ہمارا ویلاگ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بان۔